बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर आप गार्डनिंग करते हों, अगर आप खेती बाड़ी का कुछ नॉलेज, कुछ इन्फॉर्मेशन रखते हों, तो आप इस बात को जानते होंगे कि खेतों के अंदर और वहाँ जहाँ पे आपने गार्डनिंग की भी है, वेजिटेबल्स आपने की भी हैं या फिर आपने फ्रूट्स किए हुए हैं, तो वहाँ पे क्या होता है कि जी वहाँ पे कुछ जड़ी बूटियाँ जो हैं वो निकल आती हैं और उन जड़ी बूटियों को फिर क्या है कि निकालना पड़ता है, उनको पुल करना पड़ता है और ये काम वक्तन फ़वक्तन करते रहना चाहिए, करते रहना पड़ता है। आप ये देखें कि ये जो स्टॉक मार्केट है, स्टॉक मार्केट के अंदर क्या होता है कि कुछ शेयर्स जो हैं उनकी जो वैल्यू है, और बाज़ औक़ात क्या होता है कि शेयर्स की वैल्यू हो या पूरा जो कह लें कि स्टॉक एक्सचेंज का जो ट्रेडिंग वॉल्यूम हो, उसकी कुछ करेक्शंस करना पड़ती हैं। और इस तरीके से इसी तरह हर एक कह लें कि कोई भी चीज़ है, चाहे आपके पास कोई मोटर व्हीकल है, तो आप देखते हैं कि उसकी कह लें कि एक तरह की वो करना पड़ता है, उसकी ट्यूनिंग करानी पड़ती है, वक्तन फ़वक्तन ये काम करना पड़ता है। और फिर इसी तरीके से हर एक काम के अंदर, हर एक चीज़ के अंदर ये होता है कि जी आप जो हैं वो आपको करेक्शंस करनी पड़ती हैं, चाहे वो आपकी कोई रिलेशनशिप हो, चाहे वो कुछ और हो, लेकिन ये जो करेक्शंस हैं वो करनी पड़ती हैं। और इन करेक्शंस के किए बग़ैर जो है एक कह लें कि एक तरह की डिज़ीज़, आप ये देख लें कि ये जो पौधे होते हैं, पौधे अब वही पौधा है, वो फ्रूट का हो सकता है, वो फूलों का हो सकता है। अब उस पौधे को क्या करना पड़ता है कि उसकी बाज़ टहनियाँ जो हैं, बाज़ शाखें जो हैं वो काटना पड़ती हैं और उसके अंदर एक दुरुस्तगी का जो अमल है उसे लाना पड़ता है। और ये जो करेक्शन है हमारे हर एक काम के अंदर होनी चाहिए। आप ये देखें कि हम बाज़ औक़ात क्या करते हैं कि खाना पीना हमारा कुछ इस तरह का हो जाता है, कुछ ईटिंग हैबिट्स जो हैं हमारी, कुछ चाय बाज़ औक़ात कोई इंसान बहुत ज़्यादा पीना शुरू कर देता है, बाज़ औक़ात एक इंसान जो है वो सिगरेट्स बहुत ज़्यादा स्मोक करना शुरू कर देता है, या कोई और ऐसी कह लें कि गलत हैबिट जो है वो एक इंसान के अंदर डेवलप हो जाती है, खाने पीने की हो, सोने की हो, अपने स्मार्टफ़ोन के यूज़ की हो। बाज़ औक़ात एक इंसान कोई अनएथिकल चीज़ें अपने स्मार्टफ़ोन पे देखना शुरू कर देता है, वग़ैरह वग़ैरह। इसी तरह की बाज़ जो रिलेशनशिप्स हैं वो गलत सिमत के अंदर कोई भी रिलेशनशिप हो बिटवीन द टू मेल फ्रेंड्स और व्हाट्सएवर, तो वो गलत सिमत के अंदर जो है उसमें एक इंसान थोड़ा पटरी से उतर जाता है सम टाइम, एक ये काम करते हुए वो काम करते हुए। और एक इंसान जो है बाज़ औक़ात एक ऐसी कंपनी एक इंसान को मिल जाती है, कुछ ऐसा ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स एक इंसान को मिल जाता है कि जिसकी वजह से एक इंसान जो है उसकी जो हैबिट्स हैं वो ज़रा ख़राब हो जाती हैं। तो इन सारी चीज़ों को सामने रखते हुए एक इंसान को करेक्शन करना पड़ती है। तो वो करेक्शन जो है एक इंसान को करते रहना चाहिए, एक इंसान वापस ट्रैक पे आ जाए और उसी काम को एक इंसान जो है वो एतदाल के अंदर जो है वो करना शुरू कर दे। अगर उसके अंदर ज़्यादती हो गई, कुछ ज़्यादा एक इंसान ने करना शुरू कर दिया, तो फिर क्या है कि उसको एक इंसान एतदाल के अंदर ले आए। और अगर कोई एक इंसान काम नहीं कर रहा, लेज़ी हो गया, और फिर क्या है कि एक इंसान जो है अब सोया रहता है, सुबह वॉक पे जाना है, नमाज़ पढ़नी है, लेकिन एक इंसान उसको कर नहीं पा रहा, इस सूरत के अंदर भी उसमें करेक्शन की ज़रूरत है। और ये जो करेक्शन है ये एक इंसान को करते रहना चाहिए। और अगर एक इंसान इस करेक्शन को नहीं कर पाता तो फिर क्या होता है कि चीज़ें गलत सिमत के अंदर, और शायद ज़्यादा गलत सिमत के अंदर जो है वो निकल जाती हैं। और हमें ये चाहिए कि हम हर एक वक्त जो है वो करेक्शन जो है उसको उस
اس کام کو سمجھیں کہ یہ کریکشن کیا ہوتی ہے۔ کریکشن ایک انسان کو کرنی ہے اور ایک انسان جو ہے اس کریکشن کو کرتا رہے، اور ایک انسان کے اندر روحی بانوں کا، میں نے شاید ایک ٹیلی ویژن آرٹسٹ ہوا کرتی تھی، تو وہ کہہ رہی تھی کہ جب بھی میرا وزن بڑھتا ہے تو پھر میں زنجیر کھینچ لیتی ہوں۔ زنجیر کھینچ لینا جیسے وہ ٹرین کی زنجیر کھینچ کے ٹرین کو رکوایا جاتا، تو پھر وہ کیا کرتی ہیں، مطلب کہ اپنا جو ایک آرٹسٹ کے لیے بہت اہمیت کا حامل ہے تو اس کا فگر صحیح رہے اور ایکسٹرا ویٹ جو ہے وہ اس کو اپنے جسم کے اوپر نہ لا دے، تو پھر وہ کہہ رہی تھیں کہ جی میں کیا کرتی ہوں کہ پھر میں زنجیر کھینچ لیتی ہوں، گویا میں بہت ساری پابندیاں جو ہیں اپنے اوپر عائد کر لیتی ہوں، اور پھر اس طریقے سے میرا جو وزن ہے وہ پھر اعتدال کہہ لیں کہ وہ پھر واپس آ جاتا ہے اور اعتدال میں آ جاتا ہے۔ تو یہ جو کریکشنز ہیں، یہ کریکشن کرتے رہنا ایک انسان کے لیے بہت ہی اہمیت کا حامل ہے، اور یہ کریکشن ہمیں کرتے رہنا چاہیے، اور یہ زندگی کی یہ جو کریکشن ہے، بعض اوقات ایک انسان کیا کرتا ہے کہ بہت زیادہ اخراجات شروع کر دیتا ہے، اور یہ جو اخراجات ہوتے ہیں یہ ایک انسان کے لیے سسٹینیبل نہیں ہوتے ہیں، یہ ایسے نہیں ہوتے ہیں کہ جن کو کیری آن کیا جا سکے، کیونکہ اس سے پھر ایک انسان جو ہے یا تو سیو نہیں کر پاتا یا پھر ایک انسان جو ہے وہ شاید مقروض ہو جاتا ہے، اور اسی طریقے سے ایک انسان جو ہے بعض اوقات وہ بہت ہی کہہ لیں کہ کنجوسی کا کہہ لیں کہ وہ ہو جاتا ہے، اور پھر یہاں پہ بھی ایک انسان کو کریکشن کی ضرورت ہے۔ پھر ایک انسان کچھ بھی کر رہا ہے، بعض اوقات ایک انسان کسی دوسرے انسان پہ بہت زیادہ ریلائنس شروع کر دیتا ہے، اور یہ جو ریلائنس ہوتی ہے، اس قدر زیادہ ریلائنس کا ہونا جو ہے وہ ایک انسان کے لیے کسی اعتبار سے بھی ہیلدی نہیں ہے، درست نہیں ہے، اور پھر یہ کسی ایک چیز کی بات بھی نہیں ہو رہی ہے، ایک انسان کے لیے اعتدال جو ہے، ایک انسان کے لیے اعتدال بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے، اور یہ اعتدال ہی ہے کہ جو ایک انسان جو کہ سسٹینیبل ہے، اور جو ایک انسان کو کہہ لیں کہ کسی بھی طرح کی ڈسٹرکشن، تباہی جو ہے اس سے بچاتا ہے۔ اس لیے ہمیں اس اعتدال کا جو کہہ لیں کہ ہے، کبھی بھی اس کو اعتدال کا جو راستہ ہے کبھی بھی اس کو چھوڑنا نہیں چاہیے۔ ایک انسان کو اعتدال کا راستہ کسی صورت نہیں چھوڑنا چاہیے، اور ایک انسان جو ہے بہت ہی کہہ لیں کہ موڈریشن کے ساتھ، بہت ہی اعتدال کے ساتھ اپنے معاملات کو ایک انسان جو ہے وہ چلاتا رہے، اور وہ کسی بھی طرح کے ہوں، کچھ بھی ہو، ایک انسان کے لیے اگر کوئی چیز سسٹینیبل ہے، اگر کوئی چیز جس کو کیری آن کیا جا سکتا ہے، تو وہ ایک انسان کے لیے اس کا اعتدال ہی ہے۔